अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा सदक़ल्लाहु व मौलानल अज़ीम। मोअज़्ज़िज़ सामिआत, आज का जो हमारा जिक्र का गोशा है, इसके अंदर हम मर्द की फजीलत को बयान करेंगे। अब इसके अंदर हम मर्द की फजीलत को बयान करेंगे कि अल्लाह पाक ने मर्दों को क्यों फजीलत दी। अल्लाह पाक ने मर्दों को चंद वजहों से जो ना फजीलत दी, औरतों के ऊपर फजीलत दी कि मर्द जो है ना वो हमेशा नमाज और रोज़ा अदा कर सकता है, लेकिन औरत ज़माना हैज़ और नफास में इन चीज़ों से मजबूर है। कि अल्लाह पाक ने मर्द के ऊपर जो ना हैज़ नफास नहीं रखा, ये औरत के अंदर रखा कि मर्द जो है वो एक दिन में पूरी 5 नमाजें भी पढ़ सकता है, लेकिन औरत के ऊपर ये है कि वो अगर उसका हैज़ शुरू हो गया है तो वो औरत नमाज नहीं अदा कर सकती। महीने में कितने दिन उसके नमाज के बगैर गुजर जाते हैं, और फिर इसी तरह रोजे हैं तो रोजे भी उसके छूट जाते हैं। तो इसी तरह अल्लाह पाक ने फिर मर्द को फजीलत दी औरत के ऊपर, और मर्द पर जिहाद फर्ज है, औरत पर वजू सख्त जरूरत के फर्ज नहीं। अगर सख्त मजबूरी हो कि जहां पर औरतें कम हों, मुजाहिदीन कम हो, तो वहां पर औरतें जो जरूरियात को दूसरी जरूरियात को देखने के लिए इस चीज का ध्यान करेंगी, इस चीज का ध्यान करेंगी कि वहां पर मरहम पट्टी वगैरह या मुजाहिदीन के खाना बनाने के लिए या कुछ ऐसे काम करने के लिए औरतें साथ जिहाद पे जा सकती हैं सख्त मजबूरी के। वैसे औरत पर जिहाद फर्ज नहीं। औरत का जिहाद यही है कि घर के अंदर वो जो जिम्मेदारियां निभाती है वही उसका जिहाद है, और मैदान जिहाद के अंदर, मैदान जंग के अंदर जाके जिहाद करना सिर्फ मर्द के लिए फर्ज किया गया। और नंबर 3, मर्द मेरास में औरत के से दुगना हिस्से का हकदार होता है, कि औरत को एक हिस्सा मिलता है, मर्द को 2 हिस्से मिलते हैं, इसलिए कि औरत जो है वो अपने शौहर की तरफ से भी हिस्सा पाती है और अपने मैके की तरफ से भी पाती है, तो इसलिए दोनों के हिस्से फिर बराबर हो जाते हैं उधर जाके। और मर्द को हिस्सा दिया गया औरत से डबल, और वो दुगने हिस्से का हकदार होता है, इसलिए मर्द को फजीलत दी। और मर्द 4 बीवियां एक साथ रख सकता है, एक साथ रख सकता, मगर एक औरत 4 शौहर एक साथ नहीं रख सकती, क्योंकि मर्द अगर 4 बीवियां रखेगा तो वो जो औलादें होंगी वो उस मर्द की तरफ मंसूब होंगी, लेकिन एक औरत अगर 4 शौहर रखेगी तो वो 4 शौहरों की औलाद का तयन नहीं कर सकती कि ये किस शौहर की औलाद होगी। तो इस्लाम की खूबी देख लो, इस्लाम का हुस्न देख लो कि इस्लाम ने 4 औरतें एक शौहर के हक में रख दी, लेकिन 4 जो ना एक औरत के लिए 4 शौहर नहीं रखे, 4 शौहर नहीं रखे। और नंबर 5, 2 औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर है। 2 औरतों की गवाही, क्योंकि औरतें जो ना ये भूल जाती हैं, इनको निस्यान जल्दी हो जाता है, कमज़ोर होती हैं ना, तो निस्यान जल्दी हो जाता है, तो इसलिए इनकी गवाही एक जो ना मर्द के बराबर 2 औरतों की गवाही। और बाज़ मुकदमात में औरतों की गवाही बिल्कुल कबूल ही नहीं होती, जैसे शरई सज़ाओं में, रजम वगैरह के मुकदमात में, इन ऐसे मुकदमात के अंदर औरत की जो गवाही वो कबूल नहीं की जाती। और नंबर 7, मर्द अकेला सफरे हज कर सकता है, और औरत बगैर महरम के नहीं कर सकती, कि वो महरम के साथ हज करने के लिए जाएगी। मर्द अकेला भी जा सकता है, इसलिए अल्लाह पाक ने मर्द को फजीलत दी। और नंबर 8, नबूवत, इमामत और सल्तनत और घोड़े की सवारी मर्द ही के लिए ख़ास है। नहीं, नबूवत भी मर्द को अल्लाह पाक अता करेंगे, औरत को नहीं। किसी औरत को अल्लाह पाक ने नबी नहीं बनाया। इमामत का हकदार भी और मर्द है, औरत नहीं है। सल्तनत का हाकम भी अल्लाह पाक ने और मर्द को बनाया, औरत को नहीं बनाया। हदीस पाक में है कि उस सल्तनत का क्या आलम
کہ جس کی جو نا حاکم عورت ہو. اور اسی طرح پھر گھوڑے کی سواری مرد کے لیے خاص کر دی گئی، خاص کر دی گئی، عورتوں کے لیے نہیں. اور نمبر 9، مرد کے ذمہ عورت کے سارا خرچ ہے. عورت کے ذمہ مرد کا خرچ نہیں ہے کہ وہ اگر تو عورت بہت صاحب حیثیت ہے، مرد وہ کمزور ہے، عورت کے پاس مال ہے تو وہ خرچ کر سکتی ہے، لیکن مرد کے ذمہ ہے کہ اس کو کما کے لا کے دینا، اس کی ضروریات کو پورا کرنا، یہ مرد کے ذمہ پر ہے. اور نمبر 10، مرد کی بغیر اجازت کی عورت گھر سے باہر نہیں جا سکتی. مرد پر یہ پابندی نہیں ہے. اور نمبر 11، مرد عقل میں کامل ہوتا ہے اور عورت تھوڑی سی ناقص ہوتی ہے، ناقص العقل، کہ اس کے اندر نسیان ہے، نسیان ہے، یہ بھول جاتی ہے، کمزور ہوتی ہے نا. اللہ کریم نے اس کو کمزور پیدا کیا ہے، کمزور پیدا کیا اللہ پاک نے، تو اسی لیے یہ ناقص العقل ہے کہ کمزور ہے، تو اس لیے آدھی اس کی شہادت آدھی گواہی ہے. اور نمبر 12، مرد پر مہر لازم ہے عورت کا، مرد پر مہر لازم ہے، نان نفقہ عورت کا لازم ہے، خرچ مرد نے کرنا ہے. مرد کو طلاق دینے کا حق ہے، نہ کہ عورت کو. اور مرد اس لیے شرعی طور پر پھر عورت سے افضل ہوا. اور اللہ پاک نے اسی وجہ سے مرد کو تکوینی فضیلت دی ہے، کیونکہ عورت کی پیدائش مرد سے ہوئی، نہ کہ مرد کی عورت سے ہوئی. کہ دیکھو آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے اللہ کریم نے حضرت حوا کو پیدا کیا اور اس سے نسل انسانی بنائی. اور اسی طرح اللہ پاک نے جو عورت کو پھر حضرت جو نا آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے حضرت اما حوا کو پیدا کیا، اور اسی طرح نسل انسانی کو چلایا اور مرد کو فضیلت دی. اور حیض اور نفاس یہ جسمانی حالتیں، اس سے عورت کی درست ہوتی، نہ کہ دماغی حالت. اور مرد ہمیشہ جو حیض و نفاس سے یہ پاک ہے. تو دیکھو اللہ پاک نے مرد کو کتنی جگہ پر فضیلت دی، کتنی جگہ پر مرد کو فضیلت دی، اس وجہ سے کہ اللہ پاک نے یہ مرد کے اندر رکھا، یہ ساری چیزیں مرد کے اندر رکھی. اللہ پاک نے مرد کو طاقتور اتنا بنایا، اور عورت کو اللہ پاک نے کمزور اس حساب سے بنایا، نازک بنایا، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں نازک ہے یہ عورت. اور اللہ پاک نے اس حساب سے مرد کو جو نہ توانا بنایا، طاقتور بنایا کہ وہ اس کی ذمہ داریوں کو سنبھالے گا، ان سارے امور کو سنبھالے گا. اور عورت گھر کے اندر رہ کے گھر گرہستی کرے گی اور معاملات کو چلائے گی. تو اللہ کریم کی بارگاہ اقدس میں میری التجا ہے کہ اللہ کریم ہم ایک دوسرے کے حقوق کو پہچاننے کی اور ایک دوسرے کے جو نا حقوق کی ادائیگی کی ہمیں اچھے طریقے سے توفیق عطا فرما دے، کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ باہمی پیار اور محبت کا مظاہرہ کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ احترام کا معاملہ کریں. اللہ کریم ہماری دنیا آخرت کو بہتر فرما دے. وما علینا الا